हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू डेजर्ट साइकिस। मेरा नाम अली हसन है और आज का जो हमारा टॉपिक है उसका नाम है रोल ऑफ द टीचर। मतलब कि एजुकेशन साइकोलॉजी में टीचर का क्या रोल है। चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टूडेंट्स, रोल ऑफ द टीचर में इन टॉपिक्स को हम कवर करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे कि ये क्या होते हैं विद एग्जाम्पल कॉन्सेप्ट के साथ। स्टार्ट करते हैं। रोल ऑफ द टीचर। अब एजुकेशनल साइकोलॉजी का मेन फोकस ये है कि कैसे स्टूडेंट्स सीखते हैं और कैसे उनकी लर्निंग को इन्हेंस किया जा सकता है। इसमें टीचर का जो रोल है सेंट्रल होता है। टीचर ना सिर्फ नॉलेज डिलीवर करनी होती है बल्कि उनको स्टूडेंट्स की इमोशनल, सोशल और कॉग्निटिव डेवलपमेंट को भी सपोर्ट करना होता है। टीचर को हर स्टूडेंट्स की यूनिक लर्निंग स्टाइल्स और नीड्स को समझना होता है और उनके अकॉर्डिंग टीचिंग स्ट्रेटजीज को अडॉप्ट करना होता है। अब टीचर को एक पॉजिटिव लर्निंग एनवायरनमेंट क्रिएट करना होता है जहाँ उनके स्टूडेंट्स फील करें कि वो रिस्पेक्टेड हैं, उनकी लर्निंग को वैल्यू किया जाता है। अब जो रोल ऑफ द टीचर में फर्स्ट टॉपिक है उसका नाम है टुडे मल्टी कल्चर क्लासरूम्स। आज के दौर में क्लासरूम बहुत डाइवर्स हैं। डिफरेंट कल्चर, लिंग्विस्टिक एंड इथनिक बैकग्राउंड से स्टूडेंट्स आते हैं। मल्टी कल्चरल क्लासरूम में टीचर का जो रोल है और भी इम्पोर्टेंट हो जाता है। टीचर को ये इंश्योर करना होता है कि हर स्टूडेंट्स को इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ मिले और कोई भी कल्चर बेस ना हो। टीचर को डिफरेंट कल्चर्स को अप्रिशिएट करना होता है और उनको अपने करिकुलम में इंटीग्रेट करना होता है। अब अगर यहाँ मैं आपको एक एग्जांपल दूँ कि अगर एक क्लासरूम में पंजाबी, सिंधी और बलोची स्टूडेंट्स हैं तो टीचर को इन तीनों कल्चर के जो फेस्टिवल, ट्रेडिशंस और लैंग्वेज को क्लासरूम एक्टिविटीज़ में इंक्लूड करना चाहिए। इस तरह स्टूडेंट्स अपनी कल्चर आइडेंटिटी के साथ कनेक्टेड फील करेंगे और दूसरे कल्चर को भी अप्रिशिएट करना सीखेंगे। टीचर को कल्चरल सेंसिटिविटी और अवेयरनेस को प्रमोट करना चाहिए ताकि स्टूडेंट्स एक दूसरे को रिस्पेक्ट करें और डाइवर्स पर्सपेक्टिव को समझें। सेकंड टॉपिक है इसका सोशल क्लास डिफरेंसेस। अब सोशल क्लास डिफरेंसेस का मतलब है कि स्टूडेंट्स के बीच इकोनॉमिक स्टेटस की वजह से डिफरेंसेस होती हैं। ये डिफरेंसेस स्टूडेंट्स की एजुकेशनल अपॉर्चुनिटीज़ और एक्सपीरियंस को इन्फ्लुएंस करती हैं। टीचर को ये समझना चाहिए कि लो इनकम स्टूडेंट्स को अक्सर एडिशनल सपोर्ट और रिसोर्सेज की ज़रूरत होती है ताकि वो अपने हायर इनकम जो पेयर्स हैं, उसके दोस्त हैं, को बराबर परफॉर्म कर सकें। अब मैं आपको यहाँ एक एग्जांपल देता हूँ इसकी। अगर किसी स्टूडेंट के पास घर में इंटरनेट एक्सेस नहीं है तो टीचर को स्कूल में एक्स्ट्रा टाइम और रिसोर्स प्रोवाइड करनी चाहिए ताकि कि वो स्टूडेंट्स भी ऑनलाइन असाइनमेंट्स और रिसर्च कर सके। ताकि टीचर को इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि कोई भी स्टूडेंट अपनी सोशल क्लास की वजह से इन्फीरियर फील ना करे और सबको इक्वल ट्रीटमेंट और अपॉर्चुनिटीज़ मिले। थर्ड टॉपिक है हमारा एस सी एस एंड अचीवमेंट। एस सी एस सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस और एकेडमिक अचीवमेंट का डायरेक्ट ताल्लुक होता है। अब हाई एस सी एस वाले जो स्टूडेंट्स को अक्सर बेटर एजुकेशनल रिसोर्सेज, सपोर्टिव होम इन्वायरमेंट और एडिशनल लर्निंग अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं। अब लो एस एस सी जो एस ई एस स्टूडेंट्स को इन रिसोर्सेज की कमी की वजह से एकेडमिक चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है। टीचर्स को ये डिफरेंसेस मिटिगेट करने की कोशिश करनी चाहिए। अब मैं आपको एग्जांपल देता हूँ यहाँ। अब लो एस सी स्टूडेंट्स को एक्स्ट्रा एकेडमिक सपोर्ट, ट्यूटरिंग और मॉनिटरिंग प्रोवाइड करनी चाहिए। स्कूल में आफ्टर स्कूल प्रोग्राम और एडिशनल लर्निंग रिसोर्सेज अवेलेबल होनी चाहिए ताकि ये स्टूडेंट्स अपनी हायर एस सी एस पेयर्स के साथ कंप्लीट कर सकें। टीचर को पेरेंट्स के साथ भी इंगेज होना चाहिए और उनको इन्वॉल्व करना चाहिए ताकि वो घर में अपने बच्चों की लर्निंग को सपोर्ट कर सकें। हमारा जो फोर्थ टॉपिक है उसका नाम है एथनिक एंड रेशियल डिफरेंसेस। अब एथनिक और रेशियल डिफरेंसेस का मतलब है कि स्टूडेंट डिफरेंट रेसेस और एथनिक बैकग्राउंड से होते हैं। इन डिफरेंसेस को समझना और अप्रिशिएट करना टीचर के लिए बहुत ज़रूरी है। टीचर को ये इंश्योर करना चाहिए क्लास रूम में कोई रेशियल बेस ना हो और हर स्टूडेंट को इक्वल रिस्पेक्ट और अपॉर्चुनिटीज़ मिले। अब मैं यहाँ आपको एग्जांपल देता हूँ। अगर क्लासरूम में बलोची और सिंधी और पंजाबी स्टूडेंट्स हैं
تو ٹیچر کو کلچرز کا جو ہسٹوریکل اور کلچرل کنٹریبیوشنز کو کلاس روم ڈسکشن اور ایکٹیویٹیز میں انکلوڈ کرنا چاہیے. اس طرح اسٹوڈنٹ کو اپنی آئیڈینٹی کے ساتھ پرائڈ فیل ہوگا اور وہ دوسرے کلچر کو بھی اپریشیٹ کرنا سیکھیں گے. ٹیچر کو ریشل سینسٹیوٹی ٹریننگ لینی چاہیے تاکہ وہ اپنے انکانشیس بیسز کو سمجھ سکیں اور ان کو اوور کم کر سکیں. ففتھ ٹاپک ہے ہمارا لیکسی آف ڈسکریمنیشن. اب لیکسی آف ڈسکریمنیشن کا مطلب ہے کہ کچھ گروپس کو ہسٹوریکلی ڈسکریمنیٹ کیا گیا ہے، جیسا کہ اثر آج بھی نظر آتا ہے ہمیں. ٹیچر کو یہ سمجھنا چاہیے اور ان اسٹوڈنٹ کو سپورٹ کرنا چاہیے جو اس ڈسکریمنیشن کا شکار رہے ہیں. ٹیچر کو انکلسیو پریکٹس کو اڈاپٹ کرنا چاہیے اور کلاس میں ایکوٹی کو پروموٹ کرنا چاہیے. اگزامپل دیتا ہوں آپ کو کہ ایک فیملی باہر رہتی تھی، امریکہ میں رہتی تھی، وہ ابھی حال ہی میں پاکستان میں شفٹ ہوئی ہے. اب وہ جو اسٹوڈنٹس ہیں، اس کے بچے ہیں جو فیملی کے، ان کو ان کے جو ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ کو دیکھ کر ایکسٹرا سپورٹ اور انکریجمنٹ دینا چاہیے. ٹیچر کو ایسے کریکولم اور ٹیچنگ میتھڈ یوز کرنے چاہیے جو ہسٹوریکلی مارجنلائزڈ گروپس کی ایکسپیرینس اور کنٹریبیوشنس کو ریکگنائز کرتے ہیں. اس طرح اسٹوڈنٹس کو فیل ہوگا کہ ان کی جو ہسٹری اور آئیڈینٹی کو ویلیو کیا جاتا ہے اور وہ اپنے اکیڈمک اور پرسنل پوٹینشیل کو اچیو کرنے میں موٹیویٹڈ رہیں گے. سکس ٹاپک ہے ہمارا اسٹیریوٹائپ تھریٹ. اب اسٹیریوٹائپ تھریٹ تب ہوتا ہے جب اسٹوڈنٹس کو یہ ڈر ہوتا ہے کہ ان کے گروپ کے بارے میں نیگیٹو اسٹیریوٹائپس ان کی پرفارمنس کو افیکٹ کریں گی. یہ انزائٹی اور اسٹریس کازز کرتا ہے. یہ اسٹوڈنٹس کی اکیڈمک پرفارمنس کو نیگیٹیولی امپیکٹ کر سکتا ہے. ٹیچر کو یہ انشور کرنا چاہیے کہ ایسا کچھ نہ ہو اور ہر اسٹوڈنٹ اپنی فل پوٹینشیل پر پرفارم کر سکے. اگزامپل دیتا ہوں آپ کو. اگر گرلز کو میتھ میں ویک سمجھا جاتا ہے تو ٹیچر کو گرلز کو موٹیویٹ کرنا چاہیے اور ان کا کانفیڈنس بلڈ کرنا چاہیے. ٹیچر کو جینڈر نیوٹرل ٹیچنگ میتھڈ اڈاپٹ کرنا چاہیے اور ہر اسٹوڈنٹ کو ایکول انکریجمنٹ اور سپورٹ دینا چاہیے. ٹیچر کو اسٹوڈنٹ کو یہ بھی بتانا چاہیے کہ انٹیلیجنس اور ایبلٹی فکس نہیں ہوتی بلکہ ایفرٹ اور پریکٹس سے امپروو کیا جا سکتی ہے. ہمارا جو لاسٹ ٹاپک ہے اس کا نام ہے ریکگنائزنگ گفٹڈنیس ان بائی لینگویج اسٹوڈنٹ. اب اسٹوڈنٹس بائی لینگویج اسٹوڈنٹس جو دو لینگویج میں فلوئنٹ ہوتے ہیں ان کی جو گفٹڈنیس ریکگنائز کرنا ضروری ہے. ان اسٹوڈنٹس کی جو لنگوسٹک ایبلٹیز ان کو یونیک پرسپیکٹیو اور لرننگ ایڈوانٹیجز دیتی ہیں. ٹیچر کو ان اسٹوڈنٹس کی ایبلٹیز کو سمجھنا اور ان کو پراپر اپرچونیٹیز دینی چاہیے تاکہ وہ اپنے پوٹینشیل کو فلی یوٹیلائز کر سکے. اب میں ایگزامپل دیتا ہوں آپ کو. اگر کوئی اسٹوڈنٹس انگلش اور اردو دونوں میں فلوئنٹ ہیں اور وہ اچھی اکیڈمک پرفارمنس دکھاتا ہے تو اس کو ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز اور ایڈوانس کلاسز میں انوالو کرنا چاہیے. ٹیچر کو ان اسٹوڈنٹس کی لنگوسٹک ایبلٹیز کو کریکولم میں انٹیگریٹ کرنا چاہیے اور ان کو لیڈرشپ رول اور چیلنجنگ پروجیکٹس میں انوالو کرنا چاہیے. اس طرح بائی لینگویج اسٹوڈنٹس کو اپنی ایبلٹیز کو شوکیس کرنے کا موقع ملے گا اور وہ اپنے دوستوں سے بھی لرن کریں گے. اسٹوڈنٹس امید کرتا ہوں آج کا لیکچر آپ کو پسند آیا ہوگا. اگر آپ کو لیکچر اچھا لگا چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، بیل آئکن کو دبانا مت بھولیں. تھینک یو. کچھ پوچھنا چاہتے ہیں تو کمنٹ بھی کرتے ہیں.